अस्सलामुअलैकुम, सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महनूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। ए अल्लाह, खानवादा रिसालत की उस अजीम कुर्बानी के सदके में जो करबला के मैदान में तेरे दीन की बका के लिए दी गई, हमें दुश्मनों के शर से महफूज रख, आमीन। आगाज में शहर कायद की सूरत हाल की ही बात करें तो कराची में बारिश की तबाहकारियों के बाद सिंध हुकूमत जाग उठी है। नालों पर कायम तजावुजात के खात्मे का बेड़ा उठा लिया। नदी नालों और सरकारी इमलाक पर कायम तजावुजात के खिलाफ बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। कराची में बारिश की तबाहकारियों के बाद सिंध हुकूमत जाग उठी। नालों पर कायम तजावुजात के खात्मे का बेड़ा उठा लिया। नदी नालों और सरकारी इमलाक पर कायम तजावुजात के खिलाफ बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। शहर कायद में हुकूमत की नाअहली और बदइंतजामी के बायस बारिशें जहमत बनी। नाले बंद होने के बायस घर पानी में डूबे, कीमती सामान जाया हुआ। बेहालों की मदद को कोई न पहुंचा तो शहर कायद में मौसर पेशगी इंतजामात न होने, निकासियाब के मसाइल, इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही के नतीजे में कई अरब रुपए के नुकसानात का सबब बन गए। शहरी सरापा एहतजाज बने। सिंध सरकार पर तनकीद बढ़ी तो हुक्मरान भी ख्वाब गफलत से जागे। कराची में नदी नालों और सरकारी अमलाक पर कायम तजावुजात के खिलाफ बड़े पैमाने पर ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन 3 मकामात पर बैक वक्त शुरू किया गया है। 2 ऑपरेशन कैफे प्याला से 3 हट्टी तक, जबकि एक ऑपरेशन न्यू कराची नाले पर किया जा रहा है। ऑपरेशन के दौरान गुजर नाले के 3, लयारी नदी के 2, औरंगी नाले के 3, मलीर नदी में 2 और महमूदाबाद नाले के अतराफ 2 मकामात पर तजावुजात का खात्मा किया जा रहा है। नदी नालों के दोनों अतराफ 30 फीट की जगह क्लियर की जाएगी। तजावुजात के खात्मे के लिए होने वाले ऑपरेशन के दौरान पाक फौज और रेंजर्स की टीमें भी शामिल हैं, जबकि पुलिस की नफरी, सुई गैस और के इलेक्ट्रिक की टीमें भी मौका पर मौजूद हैं। कराची वालों को बारिश के पानी के मुसलसल और मसाइल की दलदल से निकालने के लिए नालों के अतराफ में तजावुजात के खात्मे के लिए ऑपरेशन जारी है। मजीद जानते हैं अता हुसैन से। अता हुसैन के साथ मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर। जी अता, क्या कहना है असिस्टेंट कमिश्नर का? जी बिल्कुल, कराची को साफ करने का मिशन जो है वो आज से शुरू हो गया है। हालिया बारिशों के बाद जो शहर में तबाहकारियां जो हुई थी, उसके बाद सिंध हुकूमत ने बरसाती नालों के अतराफ में जो गैर कानूनी तजावुजात कायम है उनको गिराने का फैसला किया था, जिसके बाद आज जिला सेंट्रल से में जो है वो कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। इस वक्त मेरे साथ असिस्टेंट कमिश्नर जो है वो मौजूद हैं। उनसे हम अरसलान सलीम साहब से हम जानेंगे कि पहले मरहले में किन किन चीज़ों को गिराया जाएगा और अभी कहाँ कहाँ पे ऑपरेशन का आगाज हो रहा है। पहले मरहले में हम सॉफ्ट एनक्रोचमेंट्स को रिमूव करेंगे और वो हम कर रहे हैं। इससे 3 पॉइंट्स पे काम चल रहा है। नला स्टॉप से कैफे प्याला से ज़ियाउद्दीन और ज़ियाउद्दीन से लारी रिवर। ठीक है, पहले मरहले में तो शफी मोड़ और गुजर नाला कैफे प्याला जो आ रहा है, यहाँ पे जो है सॉफ्ट ऑपरेशन जो है वो किया जा रहा है। जबकि मजीद भी हम बात करेंगे और जानेंगे कि मजीद कितने जगहों पे जो है अभी ऑपरेशन चल रहा है बैक वक्त। डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का ये सबसे बड़ा नाला है और गुजर नाला, जिसके ऊपर ये कार्रवाई पहले भी की जा चुकी थी। जब इसमें ज़्यादा टाइम गुजर गया तो ये दोबारा आ गया। आप देखेंगे दोनों साइड पे कि आपको दीवारें टूटी हुई मिलेंगी। इन्होंने मजीद इंक्रोचमेंट दोबारा की है। हम फिर भी इसमें जो इन्होंने सॉफ्ट इंक्रोचमेंट है सिर्फ उसको रिमूव कर रहे हैं और हमारा इसके साथ सर्वे भी जारी है। जैसे ही हमारा सर्वे मुकम्मल होगा तो फिर हम हार्ड इंक्रोचमेंट में जाएंगे। अच्छा, तो मुझे ये बताइए, जो गैर कानूनी मकानात जो यहाँ बने हैं, जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं, क्या उनको मुतबादिल कोई इंतजाम उनका किया जाएगा? बिल्कुल किया जाएगा ये, लेकिन वो सर्वे होने के बाद, आफ्टर सर्वे ये सारी चीज़ें बाद में आएंगी। अभी तो ये सॉफ्ट जो आपको नज़र आ रही हैं ये सारी रिमूव कर रहे हैं। ठीक है, अभी सर्वे मुकम्मल होने के बाद जो है जो यहाँ पे गैर कानूनी मकानात गिराए जाएंगे उनको भी मुतबादिल दिया जाएगा। इस वक्त जो है शफी मोड़ से लेकर लियाकताबाद तक जो है वो ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। जो नालों के अतराफ में गैर कानूनी दुकानें और पथारे जो कायम है उनको गिराया जाएगा, ताकि शहर की जो हालिया बारिशों से पैदा होने वाली सूरत हाल है, आइंदा बारिशों के बाद ऐसी सूरत हाल पैदा ना हो। जी सही, बहुत शुक्रिया अता हुसैन। कराची में बारिश बरसकर चली गई। पानी मौजूद कुछ इलाकों में अभी तक मौजूद है। सिटी कोर्ट के अतराफ में पानी और कीचड़ न निकाला जा सका। मजीद तफसीलात जानेंगे अशरफ सलंगी से। जी अशरफ। जी बिल्कुल, देखें हालिया बारिशों के दौरान जहां मुख्तलिफ दीगर इलाकों में पानी जमा है, तो वहीं पर जो अदालतें हैं वो भी इस पानी से जो है बच नहीं सकी। वहां पर भी जो है 2 से 3 फीट पानी जो है जमा है।
سٹی کوٹ کے اندر جو ہے احاطے میں اور سٹی کوٹ کے جو راستے ہیں وہاں پر پانی جمع ہے، جس کی وجہ سے وکلاء کے ساتھ ساتھ جو سائلین ہیں ان کو آنے میں شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ سائلین کا کہنا ہے کہ وہ یہاں سے گزر نہیں پا رہے اور عدالتوں میں جو ہے وہ اپنی پیشی پر پہنچ نہیں پاتے، جبکہ وکلاء کا کہنا ہے کہ ان کی جو یونیفارم ہے یا ان کے کپڑے ہیں وہ بھی خراب ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں اب اندر کورٹ میں پیش ہونے میں دشواریاں سامنے آ رہی ہیں۔ بہت شکریہ اشرف سولنگی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کراچی والوں کی مشکلات ہیں کہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ بارش کے رکے 5 روز گزر گئے لیکن شہر کے متعدد علاقوں میں تاحال بجلی بحال نہ ہو سکی۔ شہری بے بسی کی تصویر بن گئے ہیں، کوئی پرسان حال نہیں۔ شہر قائد کے باسیوں کے لیے آزمائش کی گھڑیاں طویل ہوتی جا رہی ہیں۔ بارش نے تو جیسے حالات ہی بدل ڈالے ہیں۔ گھروں میں پانی داخل ہونے اور زندگی بھر کی کمائی سے محروم ہونے کا دکھ اپنی جگہ، داد رسی کے لیے کسی کے نہ آنے کا شکوہ بھی ہر زبان پر ہے۔ ایسے میں حالات کے استائی ہوں پر کہ الیکٹرک ظلم نہ ڈھائے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ شہر میں بارش کی تباہیاں اپنی جگہ، لیکن بجلی کی طویل بندش نے مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ بارش کے بعد کراچی کے متعدد علاقوں میں تاحال بجلی کی فراہمی بحال نہ ہو سکی اور 5 دن گزرنے کے بعد بھی عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لیاری کے مختلف علاقوں میں ہفتے سے بجلی معطل ہے، جبکہ ڈیفنس کے متعدد علاقے بھی بجلی سے محروم ہیں۔ گلستان جوہر بلاک 19، گلشن 13D اور گلزار ہجری میں بھی بجلی کی آنکھ مچولی جاری ہے۔ نیو کراچی اور سرجانی ٹاؤن کے مختلف علاقے بھی بجلی سے محروم ہیں۔ گلشن بونیر، قائد آباد، گلشن حدید، کورنگی اور لانڈی کے علاقے بھی متاثر ہیں۔ بلدیہ اور سعد آباد 24 کے علاقے بھی بجلی سے محروم ہیں۔ کیماڑی میں سکندرآباد اور مزدور کالونی میں بھی بجلی بند ہے۔ سلطان آباد اورنگی ٹاؤن کے مختلف سیکٹرز میں بجلی معطل ہے۔ کے الیکٹر کا کہنا ہے کہ سب اسٹیشن میں نکاسی آب نہ ہونے کے باعث بجلی بند ہے۔ کراچی میں سیلابی صورتحال کے باعث کے الیکٹرک نے صارفین کے لیے بجلی کے بل جمع کرانے کی آخری تاریخ میں بھی توسیع کر دی ہے۔ کراچی میں طوفانی بارشوں کے 5 روز بعد بھی نکاسی آب کا کام مکمل نہیں ہو سکا اور کے الیکٹر کے مختلف اسٹیشن پانی بھر جانے کے سبب بند پڑے ہیں۔ کراچی میں برساتی نالوں کے اطراف میں قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے اور آپریشن سے متعلق شہریوں کا ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ حکومت نے اچانک ہی تجاوزات آپریشن شروع کر دیا، ہمیں متبادل جگہ اور تحفظ فراہم کیا جائے، جبکہ کچھ شہریوں نے آپریشن کو خوشامدید قرار دیا ہے۔ کہاں جائیں، روڈوں پہ جا کے بیٹھے، کہاں بیٹھے، نہ ہم کرایہ بھر سکتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے کھانے کا ہے نہیں، ہم کرایہ کیسے بھریں گے؟ خالی بول کے گئے کہ بھئی خالی کرو، پریشانی تو ہے، پہلے کورونا نے مارا ہے، اب بارشوں نے بربادی نکالی ہے، اب جو ہے نا یہ آ گئے ہیں تو اب بچے لے کے کہاں جائیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ یہ گھر پہ لگاتے ہر سال، بارش آتی ہے یہ گھر ٹوٹ جاتے ہیں۔ بالکل صحیح ہو رہی ہے کاروائی، اس سے کراچی کے لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ گجر نالے کی جو کاروائی ہو رہی ہے نا، بہت اچھا کام ہو رہا ہے۔ بالکل ہونی چاہیے اور بہترین کام ہے یہ حکومت کا، یہ ہونا چاہیے۔ بہت مشکلات ہے آگے، جو بارشیں ہوتی ہے اور یہاں سے گزرنا ہمارے لیے عذاب ہوتا ہے۔ شہر قائد میں بارش سے شدید متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ کہتی ہیں یہ قومی تباہی ہے، اس میں سب متحد ہیں۔ پاک فوج مشکل کی گھڑی میں عوام کو مایوس نہیں کرے گی، وفاق اور صوبائی حکومتوں کے مستقبل کے منصوبوں میں بھرپور تعاون بھی کرے گی۔ پاک فوج وطن عزیز کی حفاظت کے ساتھ ساتھ قدرتی آفات سے نمٹنے میں بھی پیش پیش۔ بارش سے متاثرہ کئی علاقوں میں پاک فوج کی امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوہ بھی 2 روزہ دورے پر کراچی پہنچ گئے۔ کراچی پہنچنے پر کور کمانڈر کراچی نے آرمی چیف کا استقبال کیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق آرمی چیف نے شہر میں حالیہ بارشوں اور اربن فلڈنگ کے نقصانات کا فضائی جائزہ لیا۔ انہوں نے کور ہیڈ کوارٹرز کا بھی دورہ کیا، جہاں سپہ سالار کو اربن فلڈنگ پر بریفنگ دی۔ اس دوران سندھ خصوصاً کراچی میں سول انتظامیہ کے ساتھ فوج کے تعاون سے آگاہ کیا گیا۔ آرمی چیف نے کراچی میں امدادی سرگرمیوں کی رفتار پر اطمینان کا اظہار کیا۔ سربراہ پاک فوج کا کہنا تھا کہ پاکستان کا کوئی بھی شہر اس پیمانے کی قدرتی آفت کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ہمارا مسئلہ وسائل کی عدم دستیابی نہیں، ترجیحات کا صحیح تعین ہے۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وفاق اور صوبائی حکومتوں کے مستقبل کے منصوبوں میں فوج بھرپور تعاون کرے گی۔ قدرتی آفت نے بڑے شہروں کے نظام کو درست کرنے کا موقع دیا ہے۔ بہتر انتظامات سے مستقبل میں بڑے شہروں کو ایسی تباہی سے بچانے میں مدد ملے گی۔ آرمی چیف نے زیادہ متاثرہ علاقوں میں ترجیحی بنیادوں پر امدادی سرگرمیاں تیز کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے واضح کیا کہ کسی خاص علاقے یا کمیونٹی کو وسائل کے منتقلی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ISPR کے مطابق سربراہ پاک فوج نے محرم کے دوران
امن و امان برقرار رکھنے پر سیکیورٹی اداروں کی تعریف کی۔ ان کا کہنا تھا کہ معاشی ہب کراچی میں امن پاکستان کے امن و استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ سندھ بالخصوص کراچی میں حالات معمول پر رکھنے کے لیے کوششیں جاری رہیں گی۔ انہوں نے ملک کی دفاع و سلامتی کے لیے فوجی افسروں کی خدمات کو سراہا۔ مسائل میں گھرے شہر قائد باسیوں سے اظہار ہمدردی کے لیے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف بھی کراچی پہنچ گئے۔ کہتے ہیں کراچی کی روشنی کو بجھنے نہیں دیں گے۔ کراچی پانی میں ڈوبا ہوا ہے، اس وقت سیاست نہیں کرنی۔ وفاق نے اربوں روپے کے جن فنڈز کا اعلان کیا تھا وہ کہاں ہیں؟ عمران خان کراچی آ کر سندھ حکومت کے ساتھ بیٹھے۔ اللہ کو پیارے ہو گئے اور کروڑوں اربوں روپے کی جو یہاں پر جو اثاثے ہیں وہ تباہ ہو گئے۔ اس وقت جب کراچی پانی میں ڈوبا ہوا ہے تو اس وقت سیاست نہیں کرنی اور مخالفت برائے مخالفت نہیں کرنی۔ اس وقت ہمارا یہ پیغام ہے، قائد میاں نواز شریف کا یہ پیغام ہے، مسلم لیگ نون کا یہ پیغام ہے، پاکستان کے عوام کا یہ پیغام ہے کہ وفاقی حکومت کو سندھ حکومت کی بھرپور مشاورت سے یہاں پر بھرپور ترقیاتی کام یہاں پر شروع کرنے چاہیے۔ میں یہ ضرور کہوں گا کہ وفاق نے جو وعدہ کیا تھا کہ ہم اربوں روپے کراچی کے لیے فنڈز مہیا کریں گے، وہ فنڈز کہاں ہیں؟ اگر وہ فنڈز مہیا کیے گئے ہوتے اور مل کر کام کیا گیا ہوتا اور سیاست نہ کی گئی ہوتی مشاورت کے ساتھ سب کو ساتھ ملا کر، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آج یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ خبر دیں آپ کو، کراچی میں سول اسپتال میں مریضوں کی زندگی داؤ پر لگ گئی۔ سول اسپتال کے کورونا وارڈ کی بوسیدہ چھت خطرہ جاں بن چکی ہے۔ مزید جانتے ہیں اشرف سولنگی سے۔ جی اشرف۔ جی بالکل، یہ سول اسپتال کا کورونا وارڈ ہے جو گزشتہ رات 4 بجے کے قریب چھت اس کی جو ہے جگہ جگہ سے گرنے لگی ہے۔ بوسیدہ چھت گرنے کی وجہ سے ڈاکٹر اور جو کورونا وائرس کے مریض ہیں ان کو خطرہ، ان کی جان کو خطرہ بڑھ گیا ہے، جبکہ جو فوٹیجز میں دیکھا جا سکتا ہے ڈاکٹر بلال شعیب رات کی ڈیوٹی پہ تھے۔ انہوں نے بتایا کہ جب وہ سوئے ہوئے تھے تو اچانک سے اس کو مچھروں نے کاٹا اور وہ وہاں سے اٹھ گئے اور اس کے چند سیکنڈ کے بعد ہی جو ہے چھت سے گر گئی، جس کی وجہ سے اس کی جان جو ہے بچ گئی اور وہ بال بچ گئے۔ اس کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر سول اسپتال کی اس بوسیدہ عمارت کو جو ہے دوبارہ رینوویٹ کیا جائے اور اس کی مرمت کی جائے تاکہ جو اب جگہ جگہ سے بوسیدہ چھت گر رہی ہے اس سے بھی بچا جا سکے اور مریضوں کو بھی خطرے سے بچایا جا سکے۔ انہوں نے اپنی سول ہاسپٹل کی انتظامیہ سے بھی مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر اس وارڈ کو بند کیا جائے اور جب تک اس کی مرمت نہیں ہو جاتی تب تک اس میں کسی پیشنٹ کو ایڈمٹ کرنے کے لیے نہیں بھیجا جائے۔ اس نے ڈاکٹر بلال کا کہنا ہے کہ یہ 10 سے 15 سال جو ہے پہلے اس کی رینوویشن کی گئی تھی، جس کے بعد۔ بہت شکریہ اشرف سولنگی آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ نے جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کے مرکزی ملزم انور مجید کی طبی بنیادوں پر ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے انور مجید کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ جسٹس قاضی امین نے ریمارکس دیے کہ علاج کرانا انور مجید کا بنیادی حق ہے۔ انور مجید کو بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ رپورٹ کریں گی سہرش خان۔ سپریم کورٹ میں جعلی بینک اکاؤنٹ کیس کے مرکزی ملزم انور مجید کی درخواست ضمانت کی سماعت جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے کی۔ جسٹس قاضی امین احمد بینچ میں شامل تھے۔ عدالت نے انور مجید کی طبی بنیادوں پر ضمانت منظور کر لی اور انور مجید کا نام ECL میں شامل کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے انور مجید کو پاسپورٹ رجسٹرار آفس میں جمع کرانے کا حکم دے دیا اور انور مجید کو 10 کروڑ روپے کی بینک گارنٹی جمع کرانے کا بھی حکم دے دیا۔ دوران سماعت نیب کی جانب سے عدالت کو بتایا گیا کہ بہت سی انکوائریز انور مجید کی وجہ سے تاخیر کا شکار ہیں، جس پر عدالت نے انور مجید کو نیب حکام سے تفتیش میں تعاون کا حکم دے دیا اور واضح کیا کہ نیب سے عدم تعاون پر انور مجید کی ضمانت خارج کر دی جائے گی۔ بینک گارنٹی ڈپٹی رجسٹرار سپریم کورٹ کو جمع کرائی جائے۔ جسٹس مشیر عالم نے ریمارکس دیے کہ نیب یہ تاثر ظاہر کرے کہ سیاسی افراد کے ساتھ نیب کا رویہ کچھ اور ہوتا ہے اور عام افراد کے ساتھ رویہ کچھ اور ہوتا ہے۔ انور مجید نے سپریم کورٹ سے علاج کے لیے بیرون ملک جانے کی بھی استدعا کی تھی، جسے عدالت نے مسترد کر دیا۔ انور مجید کی درخواست ضمانت اسلام آباد ہائی کورٹ نے مسترد کر دی تھی۔
जिस पर अनवर मजीद ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। सैरिश खान, सच न्यूज, इस्लामाबाद। मरियम नवाज को दोबारा तलबी का नोटिस कब भिजवा रहे हैं, सहाफी ने सवाल किया है। जबकि मरियम नवाज को तलब करके हमने पत्थर खाने हैं, डीजी नैब लाहौर की जानिब से ऐसा कहा गया। कभी पुलिस ने कभी किसी पर पत्थर फेंके, सलीम शहजाद की जानिब से ऐसा कहा गया। जबकि डीजी नैब लाहौर की जानिब से कहा गया कि वजीर आला को 2 मरतबा नोटिस भिजवा चुके हैं। नैब का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, अलीम खान के खिलाफ जल्द रेफरेंस दायर कर देंगे। सहाफी की जानिब से सवाल किया गया कि मरियम नवाज को दोबारा तलबी का नोटिस कब भिजवा रहे हैं। जबकि डीजी नैब लाहौर बोले, मरियम नवाज को तलब करके हमने पत्थर खाने हैं, वजीर आला को 2 मरतबा नोटिस भिजवा चुके हैं। नैब का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, अलीम खान के खिलाफ जल्द रेफरेंस दायर कर देंगे। मरियम साहिबा को दोबारा बुला रहे हैं, अभी फैसला नहीं हुआ। अच्छा सर, जो बाजवा साहब के हवाले से कोई इंक्वायरी होनी चाहिए, जो ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते आप समझते हैं कि बाजवा साहब जो फॉर्मर ऑफिशियल हैं आर्मी के, उनके ऊपर जो इल्जामात लगाए गए हैं उनके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए। एक ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते आपका क्या ख्याल है? मुझे इसका इल्म नहीं है क्या है। बाजवा साहब कौन बाजवा साहब है? आसिम बाजवा साहब की बात हो, क्या हो गया उनको? प्रॉपर्टीज के मुतालिक एक खबर सामने आई है। नहीं, हमारे इल्म में ऐसी कोई चीज़ काम कर रहे हैं उसके ऊपर। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ LNG केस में एतराज़ात दूर करके रेफरेंस दोबारा दायर कर दिया। नैब ने साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ रेफरेंस में रजिस्ट्रार के एतराज़ात दूर कर दिए। रजिस्ट्रार के ज़िमनी रेफरेंस पर एतराज़ात लगाकर वापस कर दिया गया था। जबकि दस्तावेजात नामुकम्मल होने पर रजिस्ट्रार ने ज़िमनी रेफरेंस पर एतराज़ आयद किया था। नैब ने 1 माह में LNG ज़िमनी रेफरेंस पर एतराज़ात दूर किए। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल से मुतालिक केस में मरकजी मुलजिम मियां तारिक और रजा खान के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। अदम पेशी पर दोनों मुलजिमान पर 10-10 हजार रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल से मुताल्लिक केस की समाअत हुई। मरकजी मुलजिम मियां तारिक, रजा खान के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। अदम पेशी पर दोनों मुलजिमान पर 10-10 हजार रुपए जुर्माना भी आयद किया गया। अदालत ने मुलजिम रजा खान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मुस्तरद कर दी। अदालत का दोनों मुलजिमान को 8 सितंबर को हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल से मुताल्लिक केस में मरकजी मुलजिम मियां तारिक और रजा खान के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। अदम पेशी पर दोनों मुलजिमान पर 10-10 हजार रुपए जुर्माना भी आयद किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने ज़ेरे ज़मीन पानी के इस्तेमाल से मुताल्लिक केस में वफाकी और सूबाई हुकूमतों को दरियाओं और नहरों के अतराफ में जंगलात के लिए शजरकारी का हुक्म दे दिया। अदालत ने नई गज डैम की तामीर जल्द करने के लिए हिदायत जारी करते हुए वफाक और सिंध से डैम की तामीर की टाइम लाइन भी दस्तब कर ली। सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे ज़मीन पानी के इस्तेमाल से मुतल्लिक केस की समाअत चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि दरियाओं के साथ कच्चे की जमीन पर काश्तकारी नहीं हो सकती। दरियाओं नहरों के अतराफ में दरख्तों की कलियां न लगाई जाएं। कम से कम 6 फीट के दरख्त लगाकर उसको महफूज बनाएं। मौसमियाती तब्दीलियों से पानी की किल्लत पैदा हो सकती है। दरियाओं नहरों के साथ दरख्त लगाने की कोई स्कीम नहीं है। दरख्त लगाने का सिलसिला खत्म हो गया है। एडिशनल एडवोकेट जनरल ने जवाब दिया कि हमारी हुकूमत ने बिलियन ट्री सुनामी का मंसूबा शुरू किया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि यहाँ दरियाओं और नहरों के अतराफ में जंगलात की बात हो रही है। शीशम के दरख्त पंजाब में खत्म हो गए। नई गज डैम की तामीर का क्या बना? जॉइंट सेक्रेटरी पानी और बिजली ने जवाब दिया कि नई गज डैम के PC1 की एक्निक ने अभी तक मंजूरी नहीं दी। अदालत ने कहा कि नई गज डैम पानी को महफूज बनाने के लिए इंतहाई अहम है। वफाक और सिंध नई गज डैम की तामीर पर रजामंद हैं। अदालत ने नई गज डैम की तामीर जल्द मुकम्मल करने की हिदायत कर दी और वफाक और सिंध से नई गज डैम की तामीर की टाइम लाइन तलब कर ली। अदालत ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों को दरियाओं और नहरों के अतराफ में जंगलात के लिए शजरकारी का हुक्म दे दिया। अदालत ने दरियाओं के अतराफ में कच्चे की जमीन पर काश्तकारी से भी रोक दिया और शजरकारी पर तमाम हुकूमतों से 1 माह में पेशरफ्त रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने तमाम सूबों को दरियाओं और नहरों के अतराफ दरख्त लगाकर तस्वीर भी पेश करने का हुक्म दे दिया। और अब खबरें खेलों के मैदान से। तीसरे T20 मैच में पाकिस्तान ने इंग्लैंड को 5 रन से शिकस्त दे दी, जिसके बाद तीनों मैचेस की सीरीज बराबर हो गई। Pulled away well, won't go all the way, but beautifully timed. That is the short side. मैनचेस्टर में खेले गए तीसरे T20 मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 4 विकेट्स के नुकसान पर 190 रन बनाए।
Now then, in the deep. Oh, he's made a complete misjudgment. मोहम्मद हफीज 86 रन पर नाकाबिले शिकस्त रहे। हैदर अली ने अपने डेब्यू मैच में 54 रन की रिकॉर्ड 7 इनिंग्स खेली। Well, he's picked that one up and he has got the distance. मेजबान टीम मुकर्ररा ओवर्स में 8 विकेट्स के नुकसान पर 185 रन बना सकी। मोइन अली ने 61 रन की शानदार इनिंग्स खेली। पाकिस्तान के वहाब रियाज और शाहीन शाह आफरीदी ने 2-2 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। अमाद वसीम और हारिस रऊफ के हिस्से में 1-1 विकेट आई। All bowled him. That turns it round for Pakistan. They needed that. फतेह कप्तान बाबर आजम का कहना था, जो प्लान किया वो हासिल कर लिया। काफी अच्छा मैच हुआ और काफी एंटरटेनमेंट हुई है और काफी क्लोज मैच हुआ है। ऑलराउंडर मोहम्मद हफीज बेहतरीन खेल पेश करने पर प्लेयर ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द सीरीज करार पाए। Brilliant to watch. He was a bit under pressure, but I think he just expressed himself in a way, the way he plays everywhere. पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान T20 सीरीज 1-1 से बराबर हो गई। दोनों टीम्स अब वनडे सीरीज में मद्दे मुकाबिल होंगी। न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने गैरी स्टेट को एक बार फिर मेंस टीम का 3 साल के लिए हेड कोच मुकर्रर कर दिया। गैरी को इससे कबल 2018 में न्यूजीलैंड की टीम उबूरी बुनियाद पर कोच मुकर्रर किया था। न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने उनके कॉन्ट्रैक्ट में 3 साल की तौसीह कर दी है। बोर्ड के मुताबिक गैरी स्टेट ICC वर्ल्ड कप 2023 तक टीम के हेड कोच होंगे। गैरी का कहना है कि वो बोर्ड की तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। न्यूजीलैंड बोर्ड ने अगले साल भारत और 2022 में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले T20 वर्ल्ड कप में तौसीह की भी मंजूरी दे दी है। और AK प्रमोशन के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान में प्रोफेशनल बॉक्सिंग का बड़ा रिंग 3 अक्टूबर को इस्लामाबाद में सजेगा। बॉक्सर आमिर खान का कहना है कि बॉक्सिंग के इस पहले और मेगा इवेंट में उस्मान वजीर की मुल्क में प्रोफेशनल डेब्यू फाइट होगी। बयान में बॉक्सर आमिर खान का कहना था कि आमिर खान प्रमोशन के ज़ेरे तमाम पाकिस्तान की तारीख में प्रोफेशनल बॉक्सिंग का पहला मेगा इवेंट मुनक्कद किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इस बड़े इवेंट में मुल्क से नामवर बॉक्सर शरीक होंगे और एशियन बॉय उस्मान वजीर पाकिस्तान में अपनी पहली प्रोफेशनल फाइट भी करेंगे, जबकि नामवर बॉक्सर आसिफ हजारा भी इस इवेंट का हिस्सा हैं। We want to announce the first ever professional boxing event, which is going to be at the Amir Khan Academy in Islamabad on the 3rd of October. We are going to have the likes of Usman Wazir, who's going to make his first Pakistan debut, and inshallah we are going to host an amazing event. Also we have another great fighter, a great amateur boxer who has won many gold medals for Pakistan. His name is Asif Hazara, who's also going to make his debut. This is going to be a huge event for Pakistan after the COVID-19. आमिर खान ने मजीद कहा कि कोविड-19 की वजह से ये इवेंट तातुल का शिकार रहा, लेकिन अब इसको भरपूर अंदाज में मुनक्कद किया जा रहा है और मुल्क से बेहतरीन बॉक्सर को मदऊ किया गया है। प्रोफेशनल बॉक्सिंग के इस बड़े रंग में जहां सीनियर्स और मारूफ फाइटर्स शामिल हैं, वहीं मुल्क के उभरते सितारों पाकिस्तानी टैंक कामरान वहाब और एशियन बॉय जूनियर ज़हूर अब्बास को भी अपने जोर दिखाने का मौका मिलेगा। ये इवेंट 3 अक्टूबर को इस्लामाबाद में वाक़या आमिर खान बॉक्सिंग हॉल में मुनक्कद हो रहा है और उम्मीद की जा रही है कि कोविड-19 के असरात कम होने के बाद शायकीन की एक बड़ी तादाद की आमद SOPs को मद्देनजर रखते हुए खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए मुतवक्के है। वफा अब्बास, सच TV, इस्लामाबाद। मुल्क भर में बारिशों और सैलाबी रैलों ने तबाही मचा दी। छतें गिरने समेत मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जान की बाजी हार गए। शहर में हालिया बारिशों ने तबाही मचा दी। मानसेरा में मकान की बोसीदा छत गिर गई। मलबे तले दबकर 4 अफराद जान बहक जबकि एक खातून जख्मी हो गई। खुशाब में मकान की छत गिरने से मियां बीवी जान की बाजी हार गए। झंग के इलाके मसन में मकान की छत गिरने से 2 अफराद जान बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। चकवाल में छतें गिरने के 2 वाकयात पेश आए, इसमें 2 अफराद जान बहक जबकि 7 अफराद जख्मी हो गए। अटक के नवाही इलाके बरवाला में सैलाबी रेले में गाड़ी बह गई। कार में सवार अफराद को मुकामी लोगों ने अपनी मदद आप के तहत बचा लिया। और तूफानी बारिशों में मुल्तान के इलाका मुजफ्फराबाद के रिक्शा ड्राइवर जाहिद के कच्चे घर की दीवारें और इकलौती छत भी गिर गई। इलाके में सीवरेज सिस्टम न होने के सबब अहले इलाके के घरों की बुनियादें खोखली हो चुकी हैं। रिपोर्ट करेंगे अहमद काशिफ। कहते हैं दुख बता देने से दुख सहने की ताकत खत्म हो जाती है, मगर क्या कीजिए कि बाज दुख बताने तो क्या सहने के लिए भी जिगर चाहिए। मकान कच्चा, दीवारें शिकस्ता, वजूद बीमारियों का घर और तूफानी बारिशों का सितम। मुल्तान के जाहिद का मुकद्दर लुट गया। बारिश तो रहमत की थी मगर इलाका में सीवरेज सिस्टम ही नापैद है, जिसकी वजह से उसके घर के दरो दीवार और इकलौती छत भी गिर गई। कमाने को एक रिक्शा था जो बेच बाच कर जिगर की बीमारी पर लगा दिया, अब खाए कहाँ से। हमारे इलाके मुजफ्फराबाद में जहाँ मैं रह रहा हूँ ना, यहाँ पे पानी का निज़ाम नहीं है, गटर वगैरह है नहीं, जिसकी वजह से हमारा ये मकान भी गिर गया है।
हमारी ये वासा और एमडी और मुल्तान इंतज़ामिया से रिक्वेस्ट है कि हमारे इलाकों में ना गटर का कोई निज़ाम बनाए सीवरेज का, ताकि हमारे मज़ीद नुकसानात ना हो। सीवरेज का कोई इंतज़ाम नहीं हो रहा, जब भी पानी बारिश आती है हमारे मकानों का ये हाल हो जाता है। अब गुजरने का भी रास्ता नहीं है यहाँ से, अब क्या करें हम, किसको जाके कहे। जाहिद कहता है कि अगर उसके इलाके में सीवरेज की निकासी का कोई इंतजाम होता तो आज उसके घर की चार दीवारी ना गिरती और शायद छत भी बची रहती। अपने महल्लात के शबिस्ता में आराम फरमाते रियासत मदीना के दावेदार जरा एक नजर इधर भी कर लें। बोसीदा मकानों की दीवारें गिर जाएं तो मकीनों के दिल लरज उठते हैं। जाहिद के घर की ईंटें किसी बदनसीब के मुकद्दर की तरह बिखरी पड़ी हैं। काश कोई इन्हें फिर से जोड़कर दुनिया में इस गरीब और आखिरत में अपना घर तामीर कर ले। कैमरा में रमजान अली के साथ अहमद काशिफ, सच टीवी, मुल्तान। तरबेला में पानी की आमद 3,05,000 क्यूसिक और अखराज 3,05,000 क्यूसिक है, जबकि मंगला डैम में पानी की आमद 57,000 क्यूसिक और अखराज 57,000 क्यूसिक है। मजीद जानते हैं कामरान चौधरी से। जी कामरान से अपडेट्स लेंगे। आपको बताएं कि चश्मा में पानी की आमद 3,14,200 क्यूसिक और इखराज 3,11,500 क्यूसिक है। तर्जमान वाबडा के मुताबिक हैडमराला के मकाम पर दरियाए चुनाब में पानी की आमद 75,200 क्यूसिक और इखराज 64,600 क्यूसिक है। नौशहरा के मकाम पर दरियाए काबुल में पानी की आमद 55,200 क्यूसिक और इखराज 55,200 क्यूसिक ही है। तरबेला में आज पानी का जखीरा 59,80,000 एकड़ फिट है। मजीद जानेंगे कामरान चौधरी से। जी कामरान। जी बिल्कुल, तरबेला में पानी की आमद है वो 3,05,500 क्यूसिक पर 3,05,000 क्यूसिक के बराबर ही है। मंगला में पानी की आमद 57,000 क्यूसिक पर 57,000 क्यूसिक है। इसी तरह से चश्मा में पानी की आमद है वो 3,14,200 क्यूसिक पर 3,11,500 क्यूसिक है। हेडमराला के मुकाम पर जायज नाम में जहाँ वो पानी की आमद ज्यादा हुई है, तकरीबन 75,200 क्यूसिक आमद है और अखराज जो है वो 65,600 क्यूसिक है। इसी तरह से नौशहरा के मुकाम पर जाए काबल में ऊंचे दर्जे का सैलाब है। वाबडा के मुताबिक आमद जो है वो पानी की 55,200 क्यूसिक और अखराज जो है वो 55,200 क्यूसिक की है। तरबेला में आज पानी का जखीरा जो है वो 59,80,000 एकड़ फीट है, जबकि मंगला में आज पानी का जखीरा 73,50,000 एकड़ फीट। सही, बहुत शुक्रिया कामरान चौधरी आपका। महकमा मौसमियात की तरफ से मजीद बारिशों की पेशगोई के बाद इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया। मुतल्लिका इदारे मुतहर्रिक हो गए। MCI की तरफ से बड़े नालों की सफाई का सिलसिला जारी है। मजीद जानेंगे अलमदार बलोच से, जो इस वक्त MCI के तर्जुमान मोहसिन शराजी के साथ मौजूद हैं। जी अलमदार बताइएगा। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद में जो है वो गुज़श्ता हफ्ते से जो बारिशों का सिलसिला जारी हुआ है और महकमा मौसमियात की तरफ से मज़ीद बारिशों की भी जो है वो पेशगोई की गई है, तो इस हवाले से इस्लामाबाद में जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में जो वो अलर्ट जारी कर दिया गया है ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल से जो है वो निपटा जा सके। इस हवाले से जो मुतल्लिका इदारे हैं, ज़िली इंतज़ामिया हो, MCI हो, वो जो है वो मुतहरिक हो गए हैं और MCI की तरफ से जो इस्लामाबाद में बड़े नाले हैं, चाहे वो कच्ची बस्तियों के करीब हैं या दीगर इलाकों में, दही इलाकों में हैं, उनकी सफाई का सिलसिला जो है वो जारी है। इस वक्त जो MCI के तर्जमान है मोहसिन शराजी वो हमारे साथ मौजूद है। हम उनसे पूछते हैं क्या इक़दाम कर रही है MCI। मज़ीद बारिशों की पेशगोई भी जो है वो कर दी गई है। जी, ये हालिया जो बारिशों का सिलसिला जारी है, इसके कल जो है हमने मेयर ऑफ इस्लामाबाद ने एक इंतज़ामिया की मीटिंग के बाद ये ऑर्डर इशू किए हैं कि तमाम अपनी फॉर्मेशन जो इसके रिलेटेड हैं, जैसे फायर एमरजेंसी हमारा है E&M डिज़ास्टर मैनेजमेंट, उसको हमने 3 शिफ्टों में कर दिया है कि राउंड द क्लॉक वो मौजूद रहेंगी कि जहाँ पे कहीं बेसमेंट बनने का, पानी का या ऐसा इशू आता है तो वो घरों पे पहुँच के और पानी निकालेंगे। एक तो उनका ये हुआ। जब से ये मानसून शुरू हुआ है, हम MCI के जो हमारे मेयर ऑफ इस्लामाबाद की स्पेशल डायरेक्शंस पे हमने नाले साफ़ करने शुरू कर दिए थे, जो अल्हम्दुलिल्लाह अब तकरीबन इस्लामाबाद के नाले जो हैं वो साफ़ हैं और जो अभी हम कर रहे हैं, जो आ रहा है नया कचरा या दरख्त आ रहे हैं तो उनको अभी भी हम कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारे साथ MCI के तर्जमान बात कर रहे थे और उनका यही कहना है कि जो बारिशों की पेशगोई की गई है तो इस हवाले से MCI पहले भी मुतारिक था, नाले साफ़ किए जा रहे हैं अभी भी, और MCI जो है वो किसी भी जो हंगामी सूरत हाल है उससे निपटने के लिए तैयार है ताकि शहरियों को जो महफूज भी बनाया जा सके और उन्हें मुश्किलात भी ना हो। जी अलमदार बलोच आप अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक, हमारे साथ रखिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि मेट्रो बस मुलाजमीन को 6 माह की तनख्वाहों की अदायगी न हो सकी। मुलाजमीन के एहतजाज के बावजूद भी मामला तय न हो सके। मैस ट्रांजिट अथॉरिटी ने इनबॉक्स कंपनी की इंतजामिया को आज बुला लिया है। मजीद जानेंगे जैन नकवी से। जी जैन।
بالکل میٹرو بس ملازمین ایک بار پھر تنخواہوں سے محروم ہو گئے ہیں. اگر بات کی جائے تو میٹرو بس پر جو ٹکٹنگ کا عملہ ہے وہ اس وقت 6 ماہ کی تنخواہوں سے محروم ہے. جب ہماری بات ہوئی جی ایم آپریشنز ماس ٹرانزٹ اتھارٹی عزیر شاہ سے تو ان کا کہنا تھا کہ جو انوائسز ہیں وہ تیار ہیں، جبکہ اپریل اور مئی کی جو ادائیگی ہے وہ کر دی گئی ہے ان باکس کمپنی کو، کیونکہ یہ ملازمین جو ہیں جو ٹکٹنگ کا عملہ ہے اس کے جو ملازمین ہیں یہ سب پرائیویٹ ان باکس کمپنی کے ملازمین ہیں. اب 6 ماہ مکمل ہو گئے کہ جو ملازمین ہیں یہ تنخواہوں سے محروم ہے، خاصے پریشان نظر آتے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ہمارے گھروں کے چولہے جو ہیں وہ ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. آج باقاعدہ طور پر ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کی جانب سے ان باکس کمپنی کو بلایا گیا ہے اور باقاعدہ ثبوت مانگے گئے ہیں کہ جو 2 انوائسز اپریل اور مئی کی انوائسز جو انہیں دی گئی اور جو رقوم کی ادائیگی کی گئی وہ رقم جو ہے وہ ابھی تک ملازمین تک کیوں نہیں پہنچی. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب جو اگلی 2 ماہ کی تنخواہ ہے، مطلب جون اور جولائی کی جو انوائسز ہیں وہ بھی تیار ہیں، لیکن پہلے جو ہے وہ ان باکس کمپنی یہ مارچ اپریل اور مئی کی تنخواہیں جو ہیں ان کی ادائیگی کرے گی، تو اس کے بعد جون اور جولائی کی جو ادائیگی ہے تنخواہوں کی وہ ان باکس کمپنی کو کی جائے گی. میٹرو ملازمین جو ٹکٹنگ کا عملہ ہے خاصا پریشان دکھائی دیتا ہے اور حکومت سے بھی اپیل کرتا نظر آتا ہے کہ خدا را ان کے اس معاملے کو جو ہے وہ حل کیا جائے تاکہ وہ اپنے گھروں کے جو معاملات ہیں، جو اپنے چولہے ان کے ٹھنڈے پڑ گئے ان کو بہتر کر سکیں. جی زین نقوی آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. لاہور کی بے قابو ٹریفک کو سنبھالنے کے لیے شہری انتظامیہ نے کمر کس لی. منظم ٹریفک کے لیے 5 سڑکوں کا انتخاب بھی کر لیا گیا. مزید جانتے ہیں نبیل نقوی سے. جی نبیل. جی بالکل، لاہور کی بے ہنگم اور بے تکی ٹریفک کو کنٹرول کرنے کے لیے انتظامیہ نے کمر کس لی ہے. گزشتہ روز کمشنر لاہور ذوالفقار گھمن کی زیر صدارت اہم ترین اجلاس ہوا جس میں لاہور کے تمام مسائل پر جو ہے ڈیٹیل میں گفتگو ہوئی. خاص طور پہ لاہور میں جو ٹریفک کے انتظامات جو دن بہ دن بگڑتے جا رہے ہیں ان پر جو خاص طور پہ گفتگو ہوئی اور لاہور کے 5 سڑکوں کو جو ہے ماڈل روڈز بنانے کا جو ہے ان کا انتخاب کر لیا گیا ہے جہاں پہ ٹریفک کی روانگی کو جو یقینی بنایا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ہی جو ہے لاہور میں 40 سڑکوں کا انتخاب کیا گیا جہاں پہ ایک ساتھ جو ہے پیچ ورک کا آغاز کیا جائے گا، جہاں اور خاص طور پر پیچ ورک کے دوران جو ہے ٹریفک کی روانگی کو بھی یقینی بنانے کی جو ہدایات ہیں وہ جاری کی گئی ہیں تاکہ اس طریقے سے جو ٹریفک مسلسل بلاک رہتی ہے، ٹریفک کا جو دباؤ رہتا ہے اس کو مکمل طور پر روکا جا سکے. گزشتہ روز اجلاس میں انتہائی اہم فیصلے دیکھنے میں آئے. خاص طور پر اگر بات کی جائے گزشتہ روز کے اجلاس کی تو اجلاس میں جو ہے ٹریفک سگنلز پر جو ہے خاص طور پہ جو ماڈل روڈ جو بنائے جا رہے ہیں ان پر جو ہے ان کو مکمل طور پر بیکاریوں سے جو ہے مکمل طور پر صاف کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی اجلاس میں لاہور کے سیوریج کے نظام کو، روڈ کے نظام کو جو ہے بہتر بنانے کی بھی جو ہدایات جاری کی گئی ہیں. تاہم جو لاہور میں لنگر خانے ہیں اور جو پردیسیوں کے لیے یہاں پہ جو قیام گاہیں بنی ہوئی ہیں ان کو بھی ان میں بھی جو توسیع کے جو ہدایات انتظامیہ کی جانب سے جاری کر دی گئی ہیں. گزشتہ روز انتہائی اہم اجلاس ہوا کمشنر لاہور کی زیر صدارت جن میں انتہائی اہم فیصلے ہوئے. خاص طور پہ لاہور کی ٹریفک کو لے کر جو ہے لاہور میں 40 سڑکوں پر جو ہے پیچ ورک کا حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی بربریت جاری ہے. نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران مزید 6 کشمیری نوجوانوں کو حراست میں لے لیا گیا. مقبوضہ وادی میں ظالم مودی کے مظالم میں کمی نہ آ سکی. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض بھارتی فوج نے بارامولہ اور بڈگام میں تازہ کارروائیوں کے دوران 6 نوجوانوں کو حراست میں لے لیا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فوج سری نگر، سوپور، شوپیاں اور کلگام میں بھی نام نہاد سرچ آپریشن کر رہی ہے. گزشتہ ماہ بھارتی فوج نے نام نہاد سرچ آپریشن کی کارروائیوں میں 20 کشمیریوں کو شہید کیا. رپورٹ کے مطابق پیلٹ گن سے 40 نوجوان شدید زخمی ہوئے. اور اب خبریں شامل کریں گے عالمی منظرنامے سے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ کنوشتی جلتی پر تیل کا کام کر گیا. ٹرمپ نے پولیس کی کارکردگی کو سہراتے ہوئے شہر کی بدامنی کا ذمہ دار پرامن مظاہرین کو ٹھہرا دیا. امریکی ریاست وسکانسن کے شہر کنوشا میں پہلے ہی حالات کشیدہ تھے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دورہ جلتی پر تیل کا کام کر گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پولیس کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے شہر کی بدامنی کا ذمہ دار پرامن مظاہرین کو ٹھہرا دیا، جس کے بعد کنوشا کے عوام میں شدید غم و غصہ پیدا ہو گیا ہے. امریکی صدر نے پولیس کے ہاتھوں قتل ہونے والے جیکب بلیک کے اہل خانہ سے ملنا بھی گوارا نہ کیا. وسکانسن کے گورنر پہلے ہی صدر ٹرمپ کی کنوشا آمد کے خلاف تھے. گورنر کا کہنا تھا کہ صدر ٹرمپ تشدد کو ہوا دے رہے ہیں.
امارات سے ڈیل کے بعد اسرائیل نے دمشق پر فضائی حملے شروع کر دیے ہیں۔ اسرائیلی بمباری میں 11 افراد ہلاک ہو گئے۔ شامی دارالحکومت دمشق کے جنوب میں رات کے اندھیرے میں اسرائیلی طیاروں نے بمباری کی۔ فضائی حملوں میں 11 افراد کے مارے جانے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ حملے میں ایک خاتون بھی شامل ہے۔ غزہ پٹی پر بھی اسرائیلی فوج کی جارحیت جاری ہے۔ اسرائیلی طیاروں کی بمباری سے غزہ پٹی پر کئی مکانات تباہ ہو گئے۔ رپورٹس کے مطابق علاقے میں بجلی معطل ہو گئی، جس سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے سچ۔